बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीफ फारूक है और आप देख रहे हैं मुनीफ फारूक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सबके फीडबैक का बहुत शुक्रिया। इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया कीजिए। हालात मैं आपको वैसे रोज़ बताता हूँ और हालात जो चल रहे हैं वो भी आपके सामने रख देता हूँ। अब आज जो हुकूमत की जानिब से एक वाज़ेह तौर पर एक बड़ी जारहाना किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस मुसद्दिक़ मलिक साहब ने की है, बेसिकली उसका मकसद क्या है? उसका मकसद ये है कि ज़रा सारों को ये बताना और दुनिया को ये बताना कि जी तहरीक इंसाफ के अंदर कितना दोगलापन है, क्या नहीं है। लेकिन मेरे ख़्याल में उनको ये एफ़र्ट करने की ज़रूरत नहीं थी, इसलिए क्योंकि जो इस वक्त मामलात हैं, मतलब जैसे गंडापुर साहब कहते हैं जी इदारों से दरख्वास्त है न्यूट्रल हो जाएँ। लोग समझते हैं कि हुकूमत को लाने वाले आप हैं। लोग समझते क्या हैं, सबको पता है। जैसे आपकी हुकूमत को 2018 में एस्टैब्लिशमेंट लेके आई थी, तो इस हुकूमत को भी एस्टैब्लिशमेंट ही लेकर आई है। लेकिन इस वक्त एक जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि हुकूमत इस असर को ज़ायल करना चाह रही है कि जी हमें कोई टेंशन है, या आज ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कहा कि नहीं, ये इलेक्शन कलअदम होते हुए नज़र नहीं आते, क्योंकि PMLN के अंदर ये टेंशन ज़रूर है कि मंसूर अली शाह साहब आ गए तो मामला उलट पुलट हो जाएगा, यानी कि वो आके कोई सियासी पटिशन का फ़ैसला कर देंगे कि इलेक्शन कलअदम हो जाए। और इस हवाले से बहुत से लोगों ने लिखना भी शुरू कर दिया। लेकिन मैं आपको ये एक ख़बर दे रहा हूँ कि हुकूमत को बाकायदा तौर पर हुकूमत ने इस हवाले से बड़ी ब्रीफिंग ली भी है और डिस्कशन भी की है कि जी ये इतना आसान नहीं है। एक ख़ास मीटिंग हुई जिसके अंदर ये तमाम ऑप्शंस डिस्कस किए गए कि अगर अगर उस मीटिंग के अंदर हुकूमती शख्सियात भी लोग थे और कुछ गैर सियासी लोग भी थे। वहाँ पर ये डिस्कशन हुई कि जी अगर ये होता है तो क्या हो सकता है, वाकई ये इतना आसान होगा। तो उसमें ये समझा गया जी कि जो मंसूर अली शाह साहब हैं वो बड़ी मुतवाज़िन शख्सियत के मालिक हैं और बड़े उनकी ऐसी कुछ साजिशी तबीयत नहीं है। वो चीफ़ जस्टिस बने भी तो ऐसा नहीं होगा कि वो फ़ौरी तौर पर कोई बड़ा रश करके हुकूमत को गिराने का सोचेंगे या कोई ऐसा फ़ैसला लाएंगे, क्योंकि इसके बहुत से रिप्रिकॉशंस हैं। और ये भी कि जो इस वक्त हालात हो गए हैं, क्या पाकिस्तान में दो इदारे यानी पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट क्या एक लड़ाई के मोड में चले जाएंगे? तो इस वक्त तो इसके ऊपर यही सोच रखी जा रही है कि नहीं जी ये स्टेज नहीं आएगी। लेकिन कुछ शख्सियात का ये कहना ज़रूर है उस मीटिंग के अंदर कि जी इसका इम्कान कितना है, क्या इम्कान है कि अगर ये मामला उस जगह चला गया और वाकई सुप्रीम कोर्ट के अंदर अगर जो पटिशन है उसके ऊपर वाकई सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई शुरू कर दी और कार्रवाई शुरू कर दी और फिर उसके ऊपर एक कोई फ़ैसला की तरफ बढ़ने लग पड़े, तो फिर उसके खदशात, उसके बारे में क्या होगा? उसके बारे में चंद लोगों का ख़्याल है कि जी पहले तो कहा गया कि जी नहीं होगा, लेकिन कुछ लोगों का ख़्याल है जी कि हाँ ये मुमकिन है, क्योंकि एक प्रेशर है जो कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है और बहुत से जज साहिबान सुप्रीम कोर्ट में ऐसे हैं जो ये समझते हैं कि तहरीक इंसाफ के साथ बड़ी ज़्यादती हुई है और इमरान खान के साथ बड़ी ज़्यादती हुई है, इलेक्शन फेयर एंड फ्री नहीं था। और कुछ लोगों ने तो ओपनली अपनी पोजीशन ज़ाहिर किया, जैसे अतर मिनल्ला साहब ने पहले भी बहुत सारे मार्क्स के अंदर, या जनाब मुनीब अख्तर साहब हैं और बहुत से जज साहिबान हैं जिनकी पोजीशन बड़ी वाज़ेह है इस हवाले से। तो ये डिस्कशन वहाँ पर ज़रूर हुई कि जी ऐसा हो सकता है, और अगर ऐसा हुआ तो फिर तो हुकूमत के पास कोई ऑप्शन नहीं होगा। तो अगर सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दे दिया तो हुकूमत गिर जाएगी। तो वहाँ पर कुछ लोगों ने ये भी कहा जी कि फिर ये नौबत आने नहीं दी जाएगी और फिर इसको देखा जाएगा कि इसको किस तरह से प्रिवेंट किया जाए। अब ये जुमला कह देना बड़ा आसान है कि ये नौबत आनी नहीं दी जाएगी, लेकिन अगर कानूनी तौर पर देखा जाए, मुल्क की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट, अगर सुप्रीम कोर्ट के अंदर कोई फ़ैसला होता है तो उसका माने जाना पूरे मुल्क में तमाम इदारों पर लाजिम है। लेकिन क्या ये ऐसा होगा, ये सिर्फ आने वाला वक्त बता सकता है। लेकिन फ़िलहाल हुकूमत को इस हवाले से बड़ी एश्योरेंस दी गई थी कि नहीं, उस स्टेज तक मामला नहीं जाएगा और उससे पहले बहुत सारी चीज़ें हो चुकी होंगी। हुकूमत ये मखसूस नशस्तों के हवाले से भी कुछ कानून साज़ी करने का सोच रही है, एक रेजोल्यूशन भी पास करने का यानी करारदाद पास करने का सोच रही है, और शायद ज़रूरत पड़ी तो हुकूमत कुछ और चीज़ें करेगी जो कि शायद दुरुस्त फ़ैसले ना हों और डेस्परेट फ़ैसले हों, लेकिन ये अगले महीने के अंदर हुकूमत कर सकती है और इसके ऊपर ठीक ठाक सोच पाई जाती है कि ये होने जा रहा है और ये हो सकता है। जो इसके अंदर बहुत से, अब जैसे बहुत से सहाफ़ी हैं, उन्होंने इसके ऊपर तज्ज़िया भी किया है, मैंने भी प्रोग्राम में डिस्कशन किया है, अंसार भाई साहब ने भी लिखा है कि जो इस वक्त सूरत हाल है वो यही है कि काजी साहब के होते हुए ये नहीं होगा, आगे जाकर ये हो जाएगा। लेकिन अभी काजी साहब के जाने में टाइम है। एक बात जो कि नज़र आती है
اور جس کی طرف میں نے آپ کو اس میٹنگ کا اشارہ کر کے بتایا ہے وہ یہ کہ جو طاقت ہوتی ہے وہ طاقت ہوتی ہے. قانونی طور پر دیکھا جائے تو آئین ہے، سپریم کورٹ کا حکم سپریم کورٹ ہے. لیکن اگر آپ وڑائچ صاحب کی بات سنیں، سہیل وڑائچ صاحب کی، تو انہوں نے وہی بات کی. انہوں نے کہا جی کہ دسمبر تک صورتحال بہتر ہو جائے گی، اور یقین ہے کہ ہمیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں حالات واقعات پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ جی ہمیں اکثریت مل جائے گی. لیکن اس وقت کوئی پازیٹیو سگنل اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے تو ہے نہیں، اور اسٹیبلشمنٹ نے یہ لڑائی ایک جنگ کی صورت میں اب لے لی ہے. اور کیونکہ بحیثیت صحافی میں آپ کو ایک خبر دے سکتا ہوں کہ یہ جنگ اب ایسی ہے کہ جی بدقسمتی سے شاید پاکستان میں اداروں کی جنگ بنے، اور شاید یہ جنگ اداروں کے مابین سپریم کورٹ اور عدلیہ کی ایسی نہیں کہ وہ ہاتھا پائی نہیں ہے، بٹ جو اداراتی جنگ ہے، انسٹیٹیوشنل بیٹل یا انسٹیٹیوشنل وار، یہ شاید اس سال میں لڑی جائے گی پاکستان میں. کیونکہ اگر تو وہ لوگ یہ کہتے رہے اسٹیبلشمنٹ کو پیچھے ہٹنا پڑے گا کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، لیکن ایسا کوئی سگنل نظر نہیں آتا. میں آج کی آپ کو بتا رہا ہوں، ایون اس میٹنگ کا جو میں نے آپ کو بتائی ہے جس میں بہت ہائی لیول کے لوگ شامل تھے اور اس کے اندر کچھ اور لوگ بھی شامل تھے، اس کے اندر تو کم از کم کوئی ایسا اشارہ نہیں ملتا، اور یہی کہا گیا جی کہ نہیں ویل سی ٹو اٹ، دیکھی جائے گی کیا ہوگا، اور اس نوبت تک معاملات کو نہیں جانے دیا جائے گا. اب یہ بات کہاں تک جاتی ہے کہاں تک نہیں جاتی ہے. اب دیکھیں نا، پوری پی ایم ایل این ایک دفعہ آ گئی ہے فوج کا دفاع کرنے کے لیے اور عمران خان کو اور پی ٹی آئی کی بیشنگ کرنے کے لیے کہ دیکھیں جی یہ کون لوگ تھے، یہ تو پوری پارٹی ایسی ہے، یہ تو یہ کر رہے تھے، یہ وہ کر رہے تھے. آج آپ دیکھیں نا، ادھر وہ گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں جی آپ نیوٹرل ہو جائیں. بھائی نیوٹرل کا نیوٹرل وہ اگلے وقت سے ہوتے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں نیوٹرل ہو جائیں اور آپ کہتے ہیں پیچھے ہٹ جائیں. تو بھائی ان کی لایا ہوا پروجیکٹ ہے، ابھی وہ کیسے پیچھے ہٹ جائے؟ جیسے آپ سے وہ تنگ آئے تو پیچھے ہٹ گئے تحریک انصاف سے، تو ابھی تک پی ڈی ایم سے تو وہ پی ڈی ایم 2 سے تنگ نہیں آئے، جب آ جائیں گے تو ساری بات ہے پیچھے ہٹ جائیں گے. لیکن اب وہ پوری پی ٹی آئی کو لتاڑنے کے لیے، اب جیسے عظمہ بخاری صاحبہ نے کہا فوجی تنصیبات پہ حملہ کرنے والے اپنے وقت کا فرعون معافیا مانگ رہا ہے. وہ عمران خان صاحب جو کر رہے ہیں، ظاہری بات ہے وہ اسے معافی کہا جائے کچھ اور کہا جائے، لیکن وہ ایک اسٹریٹجی ہے نا، ایک ٹیکٹیکل موو ہے کہ چلو یار اب ذرا یہ ساز بھی چھیڑ کے دیکھو، تاکہ ہم اس سے یہ ظاہر کریں کہ دیکھیں جی ہم تو فوج کے بڑے حق میں ہیں اور یہ ہمیں لڑا رہے ہیں. اب اگر فوج ہم سے بات نہیں کرتی اور ہمیں لفٹ نہیں کراتی تو اس کا مطلب ہے کہ یہ فوج کی جو قیادت ہے یہ اور ہے، اور ہم فوج کے بہت پاس ہیں، بہت محبت کرتے ہیں ہم فوج سے، اور فوج بہت اچھی ہے، یہ ہے وہ ہے، اور ہم اس کو بہت زیادہ ہم اس کی عزت کرتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو ریکارڈ ہے وہ اپنی جگہ موجود رہتا ہے، تاریخ موجود رہتی ہے، اور جو سرخ لائنیں، سرخ لکیریں جناب عمران خان ان کی جماعت نے عبور کی تھی، ان کو کوئی بھولنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور فی الحال حکومت کا ساتھ کوئی چھوڑنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. حکومت اسی وقت گرے گی جب فوج اس کا ساتھ اسٹیبلشمنٹ چھوڑ دے گی. فی الحال ایسا کچھ نہیں ہے، اور حکومت کو بڑی تسلیاں بھی دی گئی کہ آپ فکر نہ کریں، آپ اپنا جو پروگریس کا کام ہے معاشی ریکوری کا اس کو جاری رکھیں، اور دیکھا جائے گا، پھر دیکھ لیں گے ہم. اگر یہ لڑائی ہے تو پھر لڑائی ہی صحیح دیکھی جائے گی، پھر جو جہاں جا کے معاملہ ہوتا ہے. یہ بڑی خطرناک بات ہے. وہ اس لیے کیونکہ میں نے جو آپ کو کہا ہے وہ خدا نہ خواستہ اس ملک میں گھمسان کا رن تو میں کتنے دنوں سے کہہ رہا ہوں کہ چل رہا ہے، لیکن اگر یہ اداروں کی لڑائی اس شدت تک پہنچ گئی تو پھر تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، پھر تو حالات بالکل بہت بگڑ بھی سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو جناب یہ صورتحال ہے. کل انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. یہ ولاگ ذرا لیٹ آیا لیکن اہم بات ہے، اور اس میٹنگ کا ذکر میں نے ضرور کیا. تو اس ولاگ کو لائک سبسکرائب شیئر کیجیے گا. دیکھنے کا بہت شکریہ. خدا حافظ.